वेलकम बैक। आप देख रहे हैं समाज। आज का ये एपिसोड बहुत स्पेशल है क्योंकि आज का ये एपिसोड उम्मीद की किरण है उन लोगों की ज़िंदगियों में जिनको लगता है कि ज़िंदगी में कोई रंग नहीं, ज़िंदगी में कोई होप नहीं। वो लोग जो कहीं ना कहीं ज़िंदगी में हिम्मत हार चुके हैं। आज के मेहमान आपको ये बताएंगे कि जब हिम्मत हो, हौसले बुलंद हों तो अल्लाह ताला रास्ते भी बनाता है। अल्लाह हाथ पकड़ ले तो आसानियाँ भी पैदा हो जाती हैं मुश्किलात में। और जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि ज़िंदगी एक ट्रायल, एक टेस्ट है और कोई भी ट्रायल, कोई भी इम्तहान कभी आसान नहीं होता, मुश्किल होता है। और जब आप उस मुश्किल को पार करते हैं तो ग्रेड भी फिर A1 आता है। मेरे अगले दो मेहमान बहुत स्पेशल हैं, दोनों का ताल्लुक एजुकेशन से है और बहुत खूबसूरत पर्सनैलिटीज़। डॉक्टर फ़ारूक अहमद डार एसोसिएट प्रोफेसर हैं डिपार्टमेंट ऑफ हिस्ट्री में इन कायद आज़म यूनिवर्सिटी इस्लामाबाद। आप ऑथर भी हैं, आपने किताब लिखी जिसका उन्वान है जिन्ना एज गवर्नर जनरल। 25 साल का टीचिंग का एक्सपीरियंस है। कितने बच्चों को इन्होंने इंस्पायर किया इन 25 सालों में, हम उस पर भी बात करेंगे। ही हैज़ ट्रेवल्ड अराउंड द वर्ल्ड, हाइकिंग करते हैं। दुनिया का ऐसा कोई काम नहीं जो डॉक्टर साहब ने छोड़ा हो हम जैसे लोगों के लिए। ही इज़ सच एन इंस्पिरेशन। और उनके साथ मेरी बहुत प्यारी दोस्त, मेरी बहुत प्यारी मेहमान रुबीना शाद हैं, जो कि MA उर्दू कर चुकी हैं, M.Ed कर चुकी हैं स्पेशल एजुकेशन में। आजकल M.Phil कर रही हैं उर्दू अदब में। इसके साथ साथ ये एक लेक्चरर भी हैं और बच्चों को पढ़ा रही हैं, इंस्पायर कर रही हैं, एक शायरा भी हैं और लिखती भी हैं। कौन कहता है कि अगर ज़िंदगी में मुश्किलात आ जाएं तो हौसले टूट जाने चाहिए। इन दोनों से बात करते हैं और उनसे जानते हैं कि ज़िंदगी को भरपूर तरीके से कैसे गुजारा जाता है। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। अस्सलाम वालेकुम रुबीना। वालेकुम सलाम। वेरी वार्म वेलकम। बहुत शुक्रिया आप लोग आए। थैंक यू जी। डॉक्टर साहब, कैसी जा रही है ज़िंदगी और आपके नज़दीक ज़िंदगी, भरपूर ज़िंदगी की डेफिनेशन क्या है? अल्हम्दुलिल्लाह ज़िंदगी बहुत अच्छी है और मेरे नज़दीक ज़िंदगी एक बहुत महदूद सी चीज़ है जो कि अल्लाह ताला ने हमें दी है और इसकी मैक्सिमम यूटिलाइजेशन होनी चाहिए। ज़िंदगी में आप इंसान, असल चीज़ वो है जो किसी दूसरे के लिए कुछ कंट्रीब्यूट करके क्या जाएगा। बात है, बिल्कुल। यानी कि ज़िंदगी वो जो आप दूसरे के लिए जीते हैं। मेरे ख्याल से कंट्रीब्यूट किए बगैर और कंट्रीब्यूट सोसाइटी के लिए, इंडिविजुअल्स के लिए जब तक आप नहीं करेंगे, आपकी ज़िंदगी का कोई फ़ायदा नहीं है। क्या बात है। रुबीना, आज के शो का उन्वान जब आपने सुना, जब आपने टाइटल सुना और आपको पता लगा, तो अभी आप मुझे कह रही थी कि एक शेर आपने लिखा था जो आप कहना चाहती हैं, उस शेर से आगाज करते हैं गुफ्तगू का। बस शायर और शेर ना सुनाइए तो हो नहीं सकता। बिल्कुल तो ऐसा ही है। मेरा एक शेर है कि बज़ाहिर जुल्मतों में रहने वाले, बज़ाहिर जुल्मतों में रहने वाले अंधेरों में उजाला देखते हैं। क्या कहने, ब्यूटीफुल। रुबीना, मुझे ये बताइए, जब आप दुनिया को, लोगों को दिल की आंख से देखती हैं तो उस दुनिया में ऐसा क्या है जो हमारी दुनिया से मुख्तलिफ है? क्योंकि माजरत के साथ हम जब देखते हैं ना लोगों को, तो हम बहुत सतही लेवल पर देखते हैं, बहुत सुपरफिशियली देखते हैं, मगर आप तो लोगों को पढ़ती हैं, तो कैसा पाया आपने लोगों को? कहते हैं कि सब कुछ देखने वाले की आंख पे डिपेंड करता है। मैंने बहुत अच्छा देखा और बहुत अच्छा पाया, ऑनेस्टली स्पीकिंग। कुछ तलखियाँ ज़िंदगी में आती हैं, कुछ मसाइल होते हैं, लेकिन अगर हम उनको एक साइड पे रख के ओवरऑल बात करें तो बहुत अच्छे लोगों से वास्ता रहा और बहुत अच्छा पाया लोगों को। आज भी इर्द गिर्द हमारे जो भी वालिदैन हैं, बहन भाई हैं, दोस्त अहबाब हैं, कलीग्स हैं, सबसे बढ़ के स्टूडेंट्स हैं, इतना प्यार मिला कि बस बहुत है। क्या अल्हम्दुलिल्लाह। आप दोनों का ताल्लुक एजुकेशन से है, आप दोनों बच्चों को पढ़ाते हैं, आपने इतने बच्चों को इंस्पायर किया। डॉक्टर साहब, 25 साल का आपका एक्सपीरियंस है, इतना कुछ आपने ज़िंदगी में किया, मगर प्रोफेशनली आपने चूज़ किया टू बिकम अ टीचर, तो इसकी वजह क्या थी? मैं जी शायद क्लास 3 में था जब मैंने फैसला किया कि मुझे टीचर बनना है। अरे वाह। और उस वक्त शायद वजह ये थी कि मैं अपने वालिद साहब से इंस्पायर्ड था, हिमसेल्फ वाज अ टीचर। लेकिन यूं वक्त गुजरता गया और मैंने ये भी फैसला किया था कि मुझे हिस्ट्री पढ़नी है और हिस्ट्री पढ़ानी है, क्योंकि लेकिन यूं वक्त गुजरता गया, मेरी सोच वही रही, मेरा एम वही रहा, लेकिन उसकी वजूहात बदलती गई। और बाय द टाइम मैंने इस प्रोफेशन को ज्वाइन किया तो मैं बहुत क्लियर था कि अगर दुनिया में किसी एक प्रोफेशन के थ्रू तब्दीली आ सकती है तो वो टीचिंग है। क्या बात। और आज 25 साल गुजारने के बाद मेरा वो ईमान मजीद पुख्ता हुआ है, उसमें किसी हद तक कोई किसी किस्म की कोई कमी नहीं आई। क्या बात है। यानी कि उस्ताद के दिल में और उसके हाथ में ये ताकत है कि वो कौमों को बदल सकते हैं। देखिए जी, मसला ये कि
ایک ٹیچر جو ہے نا وہ قوم کو بنا بھی سکتا ہے اور قوم کو بگاڑ بھی سکتا ہے. واو. اور اگر قوم ہماری کسی بھی وقت صحیح راستے پہ چل سکتی ہے تو وہ واحد جو پروفیشن جس لوگ جو اسے آگے لے کر جا سکتے ہیں وہ اساتذہ ہے. روبینہ کیا کہنا چاہیں گی بینگ اے لیکچرر؟ ڈو یو اگری ود دس؟ جی ہاں بالکل. لیکن میں آپ کو بتاؤں کہ میں ذرا میری تھوڑی اور طرح کی سوچ تھی. میں سر کی طرح شروع سے ٹیچنگ کہہ سکتے ہیں کسی حد تک. مجھ سے ایک خاتون تھی, نیا نیا پرائیویٹ اسکول ان کا تھا, شی واز پرنسپل. انہوں نے کہا بڑی ہو کے کیا بنیں گی؟ میں نے کہا پرنسپل. یعنی مجھے شروع سے لیڈرشپ کا اس میں تھا ذرا جذبہ تھا. تو کہنے لگی کیوں؟ میں نے کہا جی چیئر ریوالونگ چیئر پہ آپ بیٹھیے, مجھے بھی بڑا شوق ہے اس پہ بیٹھوں. اچھا کہنے لگی میں اس چیئر سے اٹھ جاتی ہوں, آپ یہاں بیٹھ جائیں. میں نے کہا نہیں ایسے تھوڑی بیٹھنا ہے, پڑھ لکھ کے کچھ اچیو کر کے. اس وقت میں بہت چھوٹی سی تھی, تب سے یہ سوچ تھی کہ کچھ انوکھا کچھ نیا کرنا ہے. پھر وکالت کا بھی کچھ عرصے تک جنون رہا, لیکن وہ پھر اس میں نہیں. اللہ نے میرے لیے سب سے مہذب سب سے بہترین پیشہ چنا تھا, اور الحمدللہ میں بہت سیٹسفائی بھی ہوں اور بہت خوشی ہوتی ہے کہ ہماری وجہ سے جب اسٹوڈنٹس کی زندگیاں بدلتی ہیں. میرے بارے میں ایک شاعر نے شعر کہا تھا, شروع بھی شعر پہ آخر بھی شعر پہ, شاعر کا اور کیا کام. انہوں نے کہا تھا ہمارے شہر میں ایسی بھی ایک لڑکی ہے جو دیکھ سکتی نہیں دیکھنا سکھاتی ہے. واہ واہ. تو بس یہی مشن ہے ہمارا, اور اس پہ اللہ کاربند رکھے مزید. کیا بات ہے. ڈاکٹر صاحب وہ کہتے ہیں نا کہ جب حالات مشکل ہوں, جب ایڈورسٹی ہو, رکاوٹیں ہوں, اس کے اندر آپ کو اپنے اندر چھپا ہوا ٹرو پوٹینشیل نظر آتا ہے. ڈارکنیس ہو, اندھیرا ہو تو اجالے کی کرن نظر آتی ہے. آپ کو کس لمحے یہ محسوس ہوا کہ آپ یونیک ہیں, آپ منفرد ہیں, اور آپ کی زندگی کا مقصد بہت بڑا ہے, دوسرے لوگوں سے مختلف ہے؟ دیکھیں منیوا, میں آپ سے عرض کروں کہ مجھے الحمدللہ اللہ کا بہت فضل رہا کہ شروع سے بہت زیادہ انوائرمنٹ ایسا ملا جس نے مجھے ایک ڈفرینٹلی سوچنے کا موقع پرووائڈ کیا. میں 8 ماہ کا تھا جب میرے لوور لمز پولیو ہوا اور میرے لوور لمز اس سے ڈیمیج ہو گئے. لیکن میں خوش قسمت اس معاملے میں تھا کہ میری مدر جو ہیں وہ ایک سائیکالوجسٹ ہیں, ان کی پی ایچ ڈی منیسوٹا سے کاؤنسلنگ سائیکالوجی میں ہے, اور انہوں نے میرے ساتھ, مجھے نہیں پتا انہوں نے پاکستان کے باقی چیزوں میں بھی بہت کنٹریبیوٹ کیا ہوگا, لیکن جو ان کی کنٹریبیوشن میری لائف میں ہے میں اس کو فراموش نہیں کر سکتا ہوں. وہ اس طرح سے کہ انہوں نے مجھے بچپن سے ڈپینڈنسی سے بچانے کی کوشش کی, انہوں نے مجھے انڈیپینڈنٹ بنایا, اور انہوں نے مجھے کانفیڈنس دیا کہ تمہیں ایک زندگی نارمل انسان کی طرح جینی ہے. اور میں مطلب اس کے بعد فیزز میں آپ کو بتاؤں کہ ہر فیز میں بہت خوش قسمتی ہے. ساتھ میرا بھائی تھا, مجھ سے 1 سال بڑا ہے, وہ اس نے ہمیشہ مجھے یہ کہا کہ تم یہ بھی کر سکتے ہو, تم یہ بھی کر سکتے ہو. ہائکنگ کے لیے مطلب چھوٹے ہم بچپن میں جایا کرتے تھے, ماگلا ہلز پہ وہ لوگ جایا کرتے تھے, تمہیں بھی لے کر جائیں گے, تم جاؤ گے, تم کرو گے. میرے دوستوں نے ہمیشہ مجھے ایک نارمل انسان کی طرح ٹریٹ کیا. مطلب میں اگر گر جاتا ہوتا تھا تو اسی طرح ہنستے تھے جس طرح دوستوں کے گرنے پر ہنستے ہیں. مجھے ایک اسپیشل وہ نہیں. پھر اللہ کا لاکھ شکر ہے آگے چل کر میری بیگم کا میں اپنی وائف کا بہت زیادہ وہ کہوں گا, مطلب لائک ہماری پسند کی شادی تھی, وہ بالکل دنیا کے حساب سے نارمل, اچھے ایجوکیٹڈ ویل ٹو ڈو فیملی سب کچھ ہونے کے باوجود اس نے مجھے دیکھا. اس نے یہ نہیں دیکھا کہ یہ ڈسیبلٹی کیا ہے یا پرابلم کیا ہے, اس نے انسان کو دیکھنے کی کوشش کی. اور پھر مجھے وہ جو کانفیڈنس اس ساری چیزوں سے ملتا ہے, اور آج بھی میں یہ سمجھتا ہوں کہ میری بیٹیاں ہیں, پراؤڈ فادر آف 2 ڈاٹرز, اور جب ان کے طرف دیکھتا ہوں تو مطلب وہ صالحہ اور ہادیہ دونوں, مطلب مجھے یوں لگتا ہے کہ وہ مجھے ان کے لیے میں کوئی سو کالڈ کوٹ اینڈ کوٹ مفلوج یا وہ نہیں ہوں. I mean, ان کے لیے میں You are the superhero. Yes. You are your dad. So you know, اسی طرح پھر, اور ان سے سب سے بڑھ کر میرے اسٹوڈنٹس 25 سال جنہیں میں نے پڑھایا ہے, مطلب وہ ان کے لیے میں ایک سورس آف انسپائریشن اگر ہوں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ مجھے زندگی بالکل نارمل نظر آتی ہے. مجھے زندگی وہ مشکل میں ان ساری چیزوں میں نظر نہیں آتی ہے جس طریقے سے دنیا اسے دیکھنے کی کوشش کرتی ہے. اور ڈاکٹر صاحب کے اسٹوڈنٹس میں سے ایک اسٹوڈنٹ اور بھی ہیں جو ہمارے پی ٹی وی نیوز کا حصہ ہیں, ہمارے پروڈیوسر شہزاد. تھینک یو سو مچ کہ آپ نے ہمیں ڈاکٹر صاحب سے انٹروڈیوس کروایا, اور جس طریقے سے ادب سے شہزاد آپ سے بات کر رہے ہیں, ہی از سو لکی ٹو ہیو یو ایز اے ٹیچر ڈاکٹر صاحب.
اور آپ نے جس طریقے سے بچوں کو پڑھایا، انسپائر کیا ہے، شہزاد جس طرح آپ کی رسپیکٹ کر رہے ہیں، سیز اے لاٹ اباؤٹ یو. میں اس معاملے میں جی میں نے پہلے بھی عرض کیا کہ بہت خوش قسمت ہوں جی. کہ مجھے 25 سال ہو گئے ہیں پڑھاتے ہوئے اور آج تک مجھے کوئی برا اسٹوڈنٹ نہیں ملا ہے. بچے سب نے میری وہ کیا. شہزاد میرے پہلے پی ایچ ڈی ہیں جو میں نے پروڈیوس جی کیے بالکل، ماشاء اور اللہ. وہ میری سوچ کی، میری اس لیگیسی کو آگے لے کر چلنے والے لوگوں کیا میں بات سے ہیں. اور یہی استاد کی سب سے بڑی اچیومنٹ ہوتی ہے جب وہ یہ دیکھتا ہے کہ اس کے اسٹوڈنٹ اس کی چیزوں کو آگے لے کر چل رہا اس ہے. کی لیگیسی کو آگے میں لے نے کر جنا پر چلتے ہیں. کام کیا، جی. آگے انہوں نے میرے ساتھ جنا پر کام کیا. سو یہ مطلب میرے خیال سے ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے. امیزنگ. روبینہ، اتنے بچوں کی زندگیاں آپ نے چینج کیا، آپ نے ان کو انسپائر کیا جس طرح ڈاکٹر صاحب نے بھی کیا. کیا اسٹوڈنٹس بھی ٹیچر کی زندگی کو یا ٹیچرس کی پرسنالٹی کو انسپائر کرتے ہیں؟ جی ہاں بالکل. میں اگر یہ کہوں کہ میں نے استاد کا احترام کرنا اپنے اسٹوڈنٹ سے سیکھا ہے تو غلط نہیں ہوگا. کیا بات ہے. بہت اچھے، بہت اوبیڈینٹ اسٹوڈنٹس ملے الحمدللہ. اور میں ایک دفعہ ہمارے یہاں مشاعرہ ہو رہا تھا، اس میں بہت سارے لوگوں نے شرکت کی. کالج کی بات بتا رہی ہوں تو اتنی داد کسی کو بھی نہیں ملی جتنی مجھے ملی تھی. ظاہر ہے ایک تو ہوم گراؤنڈ کا، ہوم کراؤڈ کا تو امپیکٹ ہوتا ہی ہے. جی. تو مجھ سے ہماری پرنسپل صاحبہ جو ہیں ولین، جب بعد میں تھا، انہوں نے کہا بچوں پہ کیا جادو کیا تھا تم نے؟ کیا تو بات بس بچوں کی محبت ہے جو میں تو اکثر ان کے لیے ایک جملہ استعمال کرتی ہوں جو پورے کالج میں فیمس ہے کہ آپ میرے دست و بازو بھی ہیں اور میری آنکھیں بھی. اور نو ڈاؤٹ وہ ثابت بھی کرتے ہیں اس بات کو. روبینہ، ہم بات کریں شکر گزاری کی اور بہادری کی اور دلیری کی، لیکن کچھ لمحات ایسے ہوتے ہیں جہاں بحیثیت انسان ہم خود کو بہت اکیلا محسوس کرتے ہیں، اور اس وقت پھر جب اللہ سے گفتگو ہوتی ہے تو وہ بڑی کمال کی ہوتی ہے. کہتے ہیں نا، جب کوئی نظر نہیں آتا تبھی تو اللہ نظر آتا ہے. جی بالکل. تو ان مومنٹس میں آپ خود کو کمزور پاتی ہیں یا اس مومنٹ سے نکل کر آپ خود کو بہت مضبوط پاتی ہیں؟ دیکھیں جی، بالکل آپ نے ٹرولی کہا. آپ خود بھی یہ محسوس کرتی ہوں گی سم ٹائمز انسان اپنے آپ کو کمزور محسوس کرتا ہے، اور میرا خیال ہے محسوس ہونا بھی چاہیے، اللہ کے سامنے ہونا چاہیے، دوسروں کے سامنے نہیں. بالکل. تو اس لمحے میں انسان سوچتا ہے، جیسے میں اگر فرض کروں، کیونکہ ہمیں ساری مطلب وہ باتیں تو ہم بتا رہے ہیں جو ہم میں ہیں الحمدللہ، ہم کسی سے کم نہیں ہیں. بے شک جہاں جہاں ہمیں کمی فیل ہوتی ہے وہ کیا ہے کہ جیسے فرض کریں میں الحمدللہ پڑھی لکھی بندی ہوں، لیکن میں ایک کاغذ خود سے ریڈ نہیں کر سکتی. وہاں پر تھوڑی سی ہلکی سی فیلنگ آتی ہے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے اتنے انتظامات کر دیتا ہے. کیا بات. لیپ ٹاپ ہے، موبائل ہے، 1,00,000 لوگ پڑھ کے سنانے والے ہیں. تو اس صورتحال میں اگر ہم کبھی خدا نخواستہ کبھی گلا شکوہ کرنا بھی چاہیں انسان ہونے کے ناطے تو ہم نہیں کر سکتے. ہم یہ یعنی شکر گزاری کی تو انتہا ہے، ہم جتنا شکر ادا کریں کم ہے. کسی چیز کی کسی طرح کی کوئی کمی ہے ہی نہیں، یعنی سوچیں بھی تو کمی نہیں نکلتی. بیوٹیفل. ڈاکٹر صاحب، ایک جملہ استعمال کیا جاتا ہے جس کو پتہ نہیں لوگ واقعی فالو کرتے ہیں یا نہیں. انکلوسیو ایجوکیشن ہمارے ہاں دستیاب ہے، یہ ہر یونیورسٹی کہتی ہے، یہ ہر اسکول کہتا ہے، یہ ہر کالج کہتا ہے، کیونکہ اٹ ساؤنڈز ویری کول. لیکن کیا یہ کہہ دینا کافی ہے؟ کیا ہم اپنے بچوں کی تربیت میں یہ ایمپتھی کا ایلیمنٹ ڈالتے ہیں کہ جب آپ کے ساتھ آپ کا دوست ایک ڈفرینٹلی ایبلڈ بچہ ہو یا بچی ہو، اس سے رابطہ کیسے کرنا ہے، اس سے گفتگو کیسے کرنی ہے، اس سے بات کیسے کرنی ہے؟ آپ کے نزدیک ریئل انکلوسیو ایجوکیشن کیا ہے؟ دیکھیں، یہ ہماری معاشرے کی بڑی گراس روٹ لیول سے یہ پرابلم سٹارٹ ہو جاتی ہے. ہمارے یہاں پر 2 پرابلمز ہیں. جب بھی ہم کوئی اسپیشل یا ڈفرینٹلی ایبلڈ بچے کو دیکھتے ہیں تو اس کے 2 ریئیکشنز ہیں. یا تو معاشرہ اسے دھتکار دیتا ہے اور یا اس کے ساتھ اتنی زیادہ سمپتی کرنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ شاید اس کو معاشرے کے قابل نہیں چھوڑتا. میرے خیال سے ان 2 چیزوں کے درمیان بیلنس کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ بیلنس بہترین اگر اس کا سٹارٹ ہم کہیں سے لے سکتے ہیں تو ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سے ہونا چاہیے. انفارچونیٹلی ابھی ہمارے ایجوکیشن انسٹیٹیوشنز میں مجھے یہ لگتا ہے کہ شاید ہم ابھی اس چیز کو، ہماری ایجوکیٹڈ لوگ بھی اس بات کو ابھی تک سمجھ نہیں پائے ہیں. لیکن میں اس میں جو چیز ایڈ کرنا چاہوں گا وہ یہ کہ کئی دفعہ ہم سمپتی کرتے کرتے اس بچے کو یا اس انسان کو زیادہ خراب کر دیتے ہیں. ہمیں اس کو بتانے کی ضرورت ہے، اسے سمجھانے کی ضرورت ہے
कि यू आर अ प्रोडक्टिव सिटीजन ऑफ दिस कंट्री, और उसको प्रोडक्टिव सिटीजन बनाना है। और उसके लिए जरूरी ये है कि आप उस बच्चे को स्पेस दें, उसे स्पेस प्रोवाइड करें। जिस तरह मैंने अपने केस में बताया कि मुझे लोगों ने स्पेस प्रोवाइड की, बजाय इसके कि मेरी मदद करके मुझे उठाकर आगे लेकर गए, उन्होंने मुझे खुद रास्ता दिखाया कि इस रास्ते पर चलो और अपने लिए खुद चलो, खुद चलो। आपको दूसरे पर डिपेंडेंट नहीं होना है, बल्कि दूसरों को अपने ऊपर डिपेंडेंट बनाने की कोशिश करनी है। क्या बात है। आप क्या कहना चाहेंगी रुबीना, इंक्लूसिव एजुकेशन, आपको लगता है कि हमारे समाज में इसका ट्रू मीनिंग समझते हैं लोग? और जो आसपास के लोग हैं, जिस तरह बच्चे हैं, हमारे यहाँ वालिदैन क्या बच्चों को एम्पैथी का एलिमेंट डालते हैं उनके अंदर कि डिफरेंटली एबल्ड इंसान से बात किस तरह करनी है, गुफ्तगू किस तरह करनी है? अनफॉर्चुनेटली मैं अगर अपनी स्टूडेंट लाइफ को याद करूं जी, तो मैंने फर्स्ट ईयर में जब मैं पहला दिन था मेरा, मैंने चूंकि मैट्रिक स्पेशल एजुकेशन से किया था, जी जी, बाद में तो चीज़ें एडजस्ट हो गई थी, लोग मुझे समझना शुरू हो गए थे। उस वक्त मैंने गज़ल कही थी, उसके 2-3 सिर्फ शेर अशार सुनाऊंगी ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए। जरूर। किसी ने भी मुझे समझा नहीं है, यहाँ कोई मेरा अपना नहीं है, मुझे वो देख कर हैरान है ऐसे कि जैसे कोई भी मुझसा नहीं है, मगर हमने भी ठानी है कि अब से किसी भी बात से डरना नहीं है, क्या बात। हर एक बात को सहना है तन्हा, किसी से भी इसे कहना नहीं है। तो कहने का मतलब ये है कि टीचर्स जो हैं अनट्रेंड होते हैं जी, क्योंकि हमारे यहाँ कॉलेज में अभी तक सिस्टम नहीं है प्रॉपर। जी, वालिदैन को जो कॉलेज करीब लगता है वहाँ बच्चों को भेज देते हैं। बिल्कुल। अब वहाँ टीचर्स को नहीं पता कि बच्चों को कैसे ट्रीट करना है, स्टूडेंट्स को नहीं पता। किसी ने एक दफ़ा मुझसे सवाल किया, आप लोग बैंड बाजे से पढ़ते हैं? कमाल हो गया, बैंड बाजे से पढ़ते हैं मतलब ये क्या बात हुई? ये बात समझ नहीं आई वैसे। मतलब ये कि क्या आप लोग म्यूजिक से पढ़ते हैं? उनका ख्याल था कि जैसे मतलब कुछ होता है ये थेरेपीज वगैरह इस टाइप की, लेकिन ये कुछ मखसूस बच्चों के लिए होता है, हर एक के लिए ऐसा नहीं होता। जी, इस पर मैंने काफ़ी सारे ड्रामाज भी लिखे, छपवाए भी, एक्ट भी किए, मतलब कि उनको अंदाज़ा हो कि स्टूडेंट के क्या मसाइल होते हैं। बच्चा क्या करते हैं, जैसे ही पीरियड ख़त्म हुआ बाकी बच्चे खुद उठ के आगे, वो बच्चा जो ब्लाइंड है या कुछ देख नहीं सकता, ये कोई भी इशू है, वो वहीं बैठा रहा, वो फील करता है इस चीज़ को, जितना भी वो मतलब बहादुर बनने की कोशिश है, दिल तो उसके पास है, दिमाग भी है, तो ये चीज़ें ये बेहतर हो सकती हैं। बच्चों में बहुत पोटेंशियल है, मैं खुद देखती हूँ, हमारे स्टूडेंट्स जो हैं बहुत हेल्प आउट करते हैं, इदारे में भी फैसिलिटेशन का इंतज़ाम किया जा रहा है, लेकिन अब भी ट्रेनिंग की ज़रूरत है, सिस्टम को बेहतर करने की ज़रूरत है। फिर अगर आप इंक्लूसिव एजुकेशन की बात करते हैं, आप फैसिलिटेट भी करें। अब एक ब्लाइंड है, उसको इक्विपमेंट्स चाहिए, उसको ब्रेल की किताबें चाहिए, रिकॉर्डिंग मटेरियल चाहिए, जो भी है पहले उसके लिए इंतज़ाम करें, पहले ग्राउंड बनाएं, उसके बाद फिर ये बात करें। वरना कुछ इदारे हैं जो एलीट क्लास, वहाँ बच्चे पढ़ लेते हैं, उनको फैसिलिटेशन मिल जाती है, वो कर लिया, लेकिन हमारे यहाँ बैलेंस्ड नहीं है। बैलेंस्ड बिल्कुल। डॉक्टर साहब, आपने बहुत सारे जो डिफरेंटली एबल्ड, जो स्पेशल बच्चे हैं, जो स्टूडेंट्स हैं, उनके लिए आपने बहुत काम किया है। आपको क्या लगता है कि यूनिवर्सिटीज़ किस तरीके से बच्चों को फैसिलिटेट कर सकती हैं? वो बच्चे जो यूनिक हैं, डिफरेंटली एबल्ड हैं, मगर उनमें पोटेंशियल है उतना ही जितना एक नॉर्मल चलते फिरते बच्चे में है। सबसे पहली तो चीज़ ये है कि जो बेसिक फैसिलिटीज़ जिनकी ज़रूरत है, फॉर एग्जांपल अगर एक व्हील चेयर पर बच्चा मौजूद है तो आपके पास कम से कम रैंप की ऐसी फैसिलिटी होनी चाहिए। हमारे मुल्क में तो अनफॉर्चुनेटली हमारे वहाँ पर कायद-ए-आज़म यूनिवर्सिटी बड़ी लीडिंग यूनिवर्सिटीज़ में है, हमारे वहाँ पर उसमें लाइब्रेरी में जाने के लिए जो रैंप बना उसकी ग्रेडिंग कुछ यूँ थी, मतलब अब उस ग्रेडिंग पर बजाय इसके कि वो व्हील चेयर ऊपर जाएगी, वो रैंप कम, वो स्लाइड ज़्यादा होता है, स्लाइड ज़्यादा थी। इसी तरह से अगर किसी को बिनाई का प्रॉब्लम है तो मेरे ख्याल से सॉफ्टवेयर ऐसे मौजूद होने चाहिए उन्हें फैसिलिटेट करने के लिए, जो इस तरह की चीज़ें जो हैं वो मौजूद होनी चाहिए। लेकिन इसके साथ साथ मैं एक चीज़ और कहूँगा कि ऑड्स हमारे अगेंस्ट हैं। अब हम अगर ये समझते हैं कि चीज़ें सब ठीक हो जाएंगी, ऐसा नहीं होगा। लिहाजा इस वक्त ज़रूरी उन बच्चों के लिए जो डिफरेंटली एबल्ड बच्चे हैं, उनके लिए ज़रूरी है कि अपने दिमाग को चेंज करें, वो फाइट करें, वो अगेंस्ट दी ऑड्स परफॉर्म करने की कोशिश करें, इंस्टेड ऑफ इट के वो बैठें और इंतजार करें कि जी कब जब चीजें ठीक हो जाएंगी तो हमने फिर परफॉर्म करना है। इस प्रोसेस को हमें रिवर्स करना है। अगर हम इस प्रोसेस को रिवर्स करने में कामयाब हो गए
تو پھر مجھے اس بات پر یقین ہے. میں ایک چھوٹی سی سوری اگر آپ اجازت دیں ایک چھوٹی سا واقعہ آپ بتانا چاہتا ہوں. میرے ایک پروگرام میں سلیکشن ہوئی, یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ کا پروگرام تھا, تو وہاں پر سلیکشن ہوئی اور میرا یہ خیال تھا کہ صرف پاکستان میں ہمارے یہاں پر یہ سوچ ہے کہ جی جو اس طرح سے اس کے لیے پرابلمز ہوتی ہوں گی. جب میں وہاں پر پہنچا تو انہیں یہ نہیں پتا تھا کہ میرے یہ پرابلم بھی ہے. میری اوپن میرٹ پر پوری دنیا سے انہوں نے 14 لوگ سلیکٹ کیے تھے, I was one of them. میں وہاں پر جب سلیکٹ ہو کر پہنچا تو جو صاحب مجھے ریسیو کرنے آئے ہوئے تھے تو انہوں نے شروع میں مجھے ایک دم سے دیکھ کے انہوں نے وہ توبہ نہیں کی جس طرح ہمارے یہاں پر لوگ کرتے ہیں, لیکن ایک ڈفرینٹ طریقے سے انہوں نے وہی کیا کہ ایک ہلکا سا کہ وہ اچھا یہ ایسے. اور ود ان 5 منٹس انہوں نے مجھے یہ کہا کہ ہم نے تو بڑی لمبی واکس ارینج کی ہوئی ہیں, تو آپ کے لیے پرابلم ہوگی اس پورے پروگرام میں. تو میں نے انہیں کہا کہ سر آپ فکر نہیں کریں, میں کوشش کروں گا, مینیج کر لوں گا. 21 دن کا پروگرام تھا, ہم خاصی 8-9 اسٹیٹس پھرے, بہت ایکسٹینسو پروگرام تھا, بہت ہیکٹک پروگرام تھا. اس کے بعد وہ میرے پاس واپس آئے اور انہوں نے مجھے آ کر کہا کہ 14 پارٹیسپینٹس تھے, 13 میرے پاس آئے. انہوں نے کہا کہ بہت ہیکٹک تھا, ہم تھک گئے ہیں. ایک تم اکیلے ہو جس نے مجھے یہ نہیں کہا کہ میں تھک گیا ہوں. میں نے کہا مسئلہ سمپل سا یہ ہے کہ ان کے اوپر کوئی برڈن نہیں ہے. اگر وہ یہ کہیں گے کہ میں تھک گیا ہوں تو آپ کہیں گے اچھا یار بڑا ہیکٹک ہوگا. اگر میں کہوں گا تھک گیا ہوں تو پھر I was there to prove a point. To prove a point, exactly. اور اگر آپ کو ایک پوائنٹ پروو کرنا ہے تو you have to go an extra mile. Yes. میری بچوں سے, اپنے تمام اس قسم کے بچوں سے گزارش ہے کہ بجائے اس کے کہ وہ حالات کو دیکھیں اور اس کے پیچھے خود چلنے کی کوشش کریں, وہ اپنے لیے خود اسپیس کریٹ کریں. آپ کے لیے اسپیس موجود نہیں, ڈزنٹ میٹر. اگر آپ میں ہمت اور جرت ہے, اپنی اسپیس آپ نے خود کریٹ کرنی ہے. اور اس کو کہتے ہیں پرو ایکٹیو اپروچ, کہ آپ کے پاس اپرچونٹی نہیں ہے, یو کریٹ ون فار یور سیلف. روبینہ مجھے یہ بتائیے, جی پلیز. ضرور. ڈاکٹر صاحب کی بات کو سیکنڈ کروں گی. ہمارے یہاں بہت سارے مسائل ہیں. ڈاکٹر صاحب کو الحمدللہ فیسلٹیز ملتی رہیں, یہ اللہ تعالیٰ کا فضل ہوتا ہے. لیکن جیسے ہم جیسے جو یعنی عام یہ ہمارے یہاں فائنینشیل پرابلمس ہوتے ہیں. جو پرابلمس ہوتے ہیں میں صرف وہ بتاؤں گی اور ایٹ دی اینڈ میں اس کا کنکلوژن کیا. فائنینشیل پرابلمس ہیں, گھریلو جھگڑے ہیں, والدین کی ناچاکی ہے, جی بالکل, ٹیچرز انٹرینڈ ہیں, ہمارے پاس ریکارڈنگز نہیں ہیں, ہمارے پاس بریل کتابیں نہیں ہیں. ان سب کی پرواہ نہ کریں, بس آپ نے آگے بڑھنا ہے تو پھر یہ ساری چیزیں مینیج ہو جاتی ہیں کسی بھی طریقے سے. بے شک فیسلٹیز نہیں ہیں, کوئی بات نہیں, ہم بھی آپ کے سامنے بیٹھے ہیں, مثال ہیں. ہم نے بھی فیسلٹیز نہ ہوتے ہوئے بہت سارے کام کیے ہیں زندگی میں اور انشاءاللہ آگے بھی کرتے رہیں گے. آپ سب کے لیے بھی جو دیکھنے والے ہیں, ڈیفرنٹلی ایبل بھی, اور جو ہمارے عام بچے ہمیں دیکھ رہے ہیں, اسٹوڈنٹس دیکھ رہے ہیں, یا کوئی بھی جو اپنی زندگی سے مایوس ہیں, ان کے لیے ہرگز میرا یہی پیغام ہے کہ ہرگز پلیز مایوس نہ ہو. اللہ تعالیٰ راستے بنا دیتے. اور میں اکثر اپنے انٹرویوز میں ایک بات کہتی ہوں کہ آپ جو ہے وہ اپنے آپ کو پانی سمجھیں, اور پانی جب راستے کی پرواہ نہ کیے بغیر آگے گزرتا ہے, چٹانیں بھی کراس کرتا ہے اور باقی بھی, تو آپ بھی رکاوٹوں کی پرواہ نہ کریں, بس آگے بڑھتے ہیں. بی واٹر کہتے ہیں نا کہ جس ہر شیپ میں ڈھل جاتا ہے, اور پانی کی طاقت سے تو ہر کوئی واقف ہے. مجھے یہ بتائیے کہ آج کل کے بچے, ہماری یوتھ, آپ دونوں آپ ایجوکیشن سے آپ وابستہ ہیں, کہ شارٹ کٹس ڈھونڈتے ہیں, کامیاب ہونا چاہتے ہیں. میں نے آپ سے جو پہلے ہمارے مہمان تھے شہباز صاحب, ان سے بھی یہ سوال پوچھا کہ اوور نائٹ کامیابی, اور کامیابی کی ڈیفینیشن بہت خراب ہے, ہیروز کی ڈیفینیشن بہت خراب ہو گئی ہماری یوتھ میں, کہ کامیاب وہ ہے جس کے پاس پیسہ ہے, کامیاب وہ ہے جو مشہور ہے, جس کے پاس فیم ہے, بس ہمیں وہ بننا ہے, اور اگر وہ نہیں تو ہم نے کچھ نہیں کرنا. تو ڈاکٹر صاحب آپ کے نزدیک واٹ از دا ٹرو ڈیفینیشن آف سکسیس؟ دیکھیں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ سکسیس کا مطلب اپنی منزل پر پہنچنا نہیں ہے. سکسیس کا مطلب اپنی منزل پر جانے کے لیے 100% کوشش کرنا ہے. واہ بالکل. اگر انسان مکمل کانفیڈنس کے ساتھ, اپنی 100% ایفرٹس کے ساتھ کوشش کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اسے ضرور کامیاب کرتے ہیں. بالکل. اور اگر خدا نخواستہ یہ دنیاوی کامیابی نہیں بھی ملتی تو جو سیٹسفیکشن ہے, جو اندر کا سکون ہے, وہ انسان ضرور حاصل کر لیتا ہے. کیا بات ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہمارے یہاں پر ہمیں نا کچھ فریزز کو, کچھ ٹرمز کو ری ڈیفائن کرنے کی ضرورت ہے. جب تک ہم انہیں ری ڈیفائن نہیں کریں گے چیزیں ہم آگے لے کر نہیں چل سکتے. میں اپنے جیسے لوگوں کے لیے اگر چھوٹی سی ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں, ہم یہ کہتے ہیں کہ ریئلٹی ہے. سوری میری یہ بات شاید بہت
लोग शायद नहीं उसको करें, मेरे नज़दीक रियलिटी दुनिया में एग्जिस्ट नहीं करती। आपकी परसेप्शन है, आपकी सोच है जो आपके लिए रियलिटी बन जाती है। मतलब मैं अपनी लाइफ से एक छोटी सी मिसाल फिर आपको देने की कोशिश करूंगा कि मेरी मतलब मेरी ये फिजिकल डिसेबिलिटी के साथ अगर मैंने पीएचडी कर ली तो कोई बड़ी बात नहीं थी, क्योंकि देखिए पढ़ना तो मुझे उसी तरह से पढ़ा जिस तरह से लोगों ने किया। मैं यूनिवर्सिटी में लेक्चरशिप ले ली, यूनिवर्सिटी में प्रोफेसर बन गया, वो बिल्कुल नॉर्मल, मुझे कोई प्रॉब्लम्स नहीं थी। लेकिन जब मुझे पहाड़ पर चढ़ना था, हाइकिंग करनी थी, जब मुझे दुनिया की सैर करने का शौक था और मैंने डिफरेंट मुल्कों में जाकर घूमना फिरना था, तो मुझे ये लगता था कि रियलिटी ये कि ये मेरी फिजिकल डिसेबिलिटी उसके रास्ते में रुकावट बनेगी। पर मैंने परसेप्शन को चेंज किया। परसेप्शन ये थी कि मैं उस पहाड़ की टॉप पर पहुंच सकता हूँ। क्या बात है। और अल्हम्दुलिल्लाह रियलिटी ये बनी कि मैं पहाड़ की टॉप पर पहुंचा। यानी कि आप अगर अपनी परसेप्शन को चेंज कर लें तो आप अपनी रियलिटी को भी चेंज कर सकते हैं। क्या बात है। इसके बाद वो कहते हैं ना, माइक ड्रॉप। रुबीना, आपके नजदीक कामयाबी की डेफिनेशन क्या है? मेहनत, मायूस ना होना, और सबसे बड़ी बात यह है, एक दो बातें मैं कहूँगी। एक तो ये कि हम बगैर सीढ़ियों के छत पर नहीं जा सकते। हम जितनी भी कोशिश कर लें, जो भी कर लें, लोहे की सीढ़ी इस्तेमाल करें, लकड़ी की इस्तेमाल करें, सीमेंट की इस्तेमाल करें, मगर सीढ़ियों के बगैर हम ऊपर नहीं जा सकते। अगर हम ये कहें कि फलांगते हुए ऊपर चले जाएं, इससे रिस्क होता है, कभी पहुंच जाते हैं, कभी नहीं पहुंचते। बेहतर यही है कि सीढ़ियाँ अच्छे तरीके से गुजार के, जो वक्त अल्लाह ताला ने लिखा है उसको गुजारेंगे, फिर कामयाब होंगे। दूसरी बहुत बड़ी बात, बीइंग अ मुस्लिम, हज़रत यूसुफ अलैहिस्सलाम के साथ क्या क्या कुछ हुआ। वो कुएं में गिराए गए, उसके बाद मिस्र में उनकी बोली लगी, उसके बाद वो आखिरकार शाह मिस्र बादशाह बने मिस्र के। तो जब आपने बादशाह बनना होता है तो आपको बर्दाश्त करनी पड़ती हैं चीज़ें, फौरी तौर पर आप बादशाह नहीं बन जाते। तो बात बस इतनी सी है। क्या बात है। डॉक्टर साहब, कोई ऐसा समाजी रवैया जाते जाते हमारे व्यूअर्स को बताइए जो आप बदलना चाहें, कोई ऐसी सोच, कोई समाजी रवैया जो आपको लगता है कि नहीं होना चाहिए इस कौम में, वो क्या है? देखिए, मैं बजाय इसके कि कौम को एड्रेस करने के बजाय मैं अपने जैसे लोगों को एक बात बताना चाहता हूँ। मैं उन्हें ये बताना चाहता हूँ कि दुनिया में कोई भी डिसेबिलिटी नहीं है, कोई हैंडीकैप नहीं है। अगर आपकी टांगों का प्रॉब्लम है, आप चल नहीं सकते हैं, आप देख नहीं सकते हैं, कोई और मसला, ये अगर एक वाहिद डिसेबिलिटी है तो वो दिमागी डिसेबिलिटी है, वो जहन का मफलूज। और मैं उन लोगों का जिक्र नहीं कर रहा हूँ जो कि हमारे मुताबिक जो जहनी तौर पे मफलूज मतलब माजूर लोग हैं। मैं उन लोगों का जिक्र कर रहा हूँ जो हमारे 90% आम आवाम है। बिल्कुल। मैं समझता हूँ कि उनकी जहनी कैफियत जो है वो इससे बहुत बड़ी डिसेबिलिटी क्रिएट कर रही है, जो कि ये डिसेबिलिटी है। लिहाजा हमें ये चाहिए कि हम उन लोगों को, बजाय इसके कि हम उन पर डिपेंड, हमें उन्हें रास्ता दिखाना है और हमें उन्हें बताना है कि अगर दिमागी तौर पर आप स्ट्रांग हैं तो आप माशरे को बदल सकते हैं। वेरी वेल सेड। थैंक यू सो मच डॉक्टर साहब, बहुत शुक्रिया फॉर योर वर्ड्स ऑफ विजडम। रुबीना, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने हमें हंसाया भी, आपने हमें रुलाया भी अपनी खूबसूरत खूबसूरत बातों से, अपनी खूबसूरत शायरी से, और इसी तरह चमकती रहिए। और थैंक यू सो मच, आप दोनों का बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। आज के एपिसोड से बहुत से लोगों के दिल हिले होंगे, स्पेशली वो लोग जिनको लगता है कि ज़िंदगी में कुछ करने के लिए रहा नहीं, नाउमीदी है, बेचैनी है, हमें क्यों अल्लाह ने दुनिया में भेज दिया। अगर कोई भी मुश्किल आपकी ज़िंदगी में आती है जो आपको अल्लाह से करीब कर दे, और अगर कहते हैं ना ट्रू कॉलिंग इन लाइफ, अगर आपको समझ में आ जाए कि आपको अल्लाह ने इस दुनिया में भेजा क्यों है, तो वो तकलीफ़ एक ब्लेसिंग इन डिस्गाइज है। उस पर नाशुक्री ना कीजिए, उस पर अल्लाह का शुक्र अदा कीजिए। और हाँ, अगर नाउमीदी होगी तो कहीं ना कहीं उम्मीद की किरण भी होगी। उस उम्मीद की किरण को आपने हाथ से पकड़ लेना है, उसको जाने नहीं देना। बी द लाइट एट द एंड ऑफ द टनल, अपने लिए भी, अपने आसपास के लोगों के लिए भी। इंशाल्लाह अगले हफ्ते हम फिर मिलेंगे एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।